बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज की इस वीडियो में रोज़ों की फ़र्ज़ियत का मकसद क्या है, रोज़ा किन बातों से टूट जाता है और किन बातों से मकरूह होता है, वो जानेंगे। अरशाद बारी ताला हुआ, ए ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे अगलों पर फ़र्ज़ हुए थे कि कहीं तुम्हें परहेज़गारी मिले। मालूम हुआ कि रोज़ों की फ़र्ज़ियत का मकसद तक़वा और परहेज़गारी का हसूल है। जो इंसान इस दुनिया में आकर इसकी रंगीनियों में खो गया है और अपने मकसद हयात को भूल कर खाने पीने और नफसानी ख्वाहिशात की तकमील को ज़िंदगी का मकसद समझ बैठा, इसकी तमाम कोशिशें पेट भरने और नफ्स परवरी में सर्फ होने लगी। इस ख्वाब गफलत से जगाने के लिए अल्लाह ताला ने एक माह के रोज़े फ़र्ज़ किए ताकि इंसान ये जान ले कि इसकी ज़िंदगी का असल मकसद खाना पीना ही नहीं बल्कि असल मकसद तो तकवा है। जब रोज़े की हालत में बंदा हलाल खाना पीना हुक्म इलाही की तामील में तर्क कर देता है तो रोज़ा ज़ुबानी हाल से इसे ये दर्स देता है, ए रोज़ेदार, जब तूने हलाल चीज़ें अपने रब के हुक्म से तर्क कर दी तो वो चीज़ें जिन्हें तेरे रब ने हमेशा के लिए हराम कर दिया तो इनका इर्तिकाब से भी बाज रहना। इस ज़मन में एक और बात काबिल गौर है, वो ये कि नमाज बाज़ अरकान के अदा करने का नाम है। ज़कात किसी मुस्तहिक को देने से अदा होती है। हज, तवाइफ़ काबा और दीगर मखसूस अरकान अदा करने को कहते हैं। मगर रोज़ा ऐसी इबादत है जो कुछ ना करने का नाम है, इसलिए सब इबादत दूसरों पर ज़ाहिर हो जाती हैं, जबकि रोज़ा बंदे और उसके रब के दरमियान एक राज रहता है। ये मुमकिन है कि कोई रियाकार छुप कर खाता पीता रहे और लोगों के सामने ख़ुद को रोज़ादार ज़ाहिर करे, मगर रोज़ादार रियाकारी के लिए खाना पीना नहीं छोड़ता। इसलिए रब ताला ने फरमाया, रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर दूँगा। रोज़ों का मकसद तकवा है और तकवा नेक काम करने और बुरे कामों से बचने का नाम है। इसलिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो रोज़ेदार बुरी बात कहना और बुरे काम करना ना छोड़े, अल्लाह ताला को इसके भूखे प्यासे रहने की कुछ परवाह नहीं। मज़ीद अरशाद हुआ, कई रोज़ेदार ऐसे हैं जिनका रोज़ा सिवाय भूख और प्यास के कुछ नहीं, और बहुत से रातों में इबादत करने वाले ऐसे हैं कि इन्हें जागने के सिवा कुछ नहीं। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और इरशाद है, रोज़ा महज खाने पीने से बाज रहने का नाम नहीं, बल्कि रोज़े की असल ये है कि लग़ू और बेहुदा बातों से बचा जाए। रोज़े की हकीकत के मुतल्लक़ चंद बातें अर्ज़ की गई। अब फ़ुक़हा मसाइल मलाहज़ा हों, खाने पीने या जमा करने से रोज़ा टूट जाता है, जबकि रोज़ादार होना याद हो, दांतों में कुछ चीज़ चने के बराबर या ज़्यादा हो, इसे निगल लेने से रोज़ा टूट जाता है। मुँह भरना क्या करने से रोज़ा टूट जाता है, जबकि रोज़ादार होना याद हो। आंसू या पसीना मुंह में चला जाए, इसकी नमकीनी पूरे मुंह में मालूम हो तो रोज़ा टूट जाता है। अगर दांतों से खून निकले और इसका जायका हलक में महसूस हो तो रोज़ा टूट जाता है। कुली करते हुए पानी बिला इरादा हलक से नीचे उतर जाए या नाक में पानी चढ़ाते हुए दिमाग तक पहुंच जाए तो रोज़ा टूट जाता है, बशर्ते कि रोज़ादार होना याद हो। आँख या कान में दवाई डालने से रोज़ा टूट जाता है।
کان میں تیل ڈالنے سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ بھول کر کھانے پینے کے دوران روزہ دار ہونا یاد آ جائے اور منہ میں موجودہ شے نگل لی جائے تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اگر کھانے پینے کے دوران سحری کا وقت ختم ہو جائے تو نوالا اگل دینا چاہیے، اسے نگل لینے سے روزہ نہیں ہوگا۔ جھوٹ، غیبت، چغلی، گالی، بیہودہ گفتگو یا کسی کو تکلیف دینے سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ سحری کھانے میں تاخیر کرنا مستحب ہے، مگر اتنی تاخیر مکروہ ہے کہ صبح ہونے کا شک ہو جائے۔ اسی طرح افطار میں جلدی کرنا مستحب ہے، مگر احتیاط ضروری ہے۔ روزے میں بار بار تھوکنا، منہ میں تھوک اکٹھا کر کے نگل لینا اور کولی کرنا اور ناک میں پانی چڑھانے میں مبالغہ کرنا بھی مکروہ ہے۔ یوں ہی استنجا کرنے میں مبالغہ کرنا بھی مکروہ ہے، یعنی روزے دار کو استنجا کرنے میں نیچے کو زور نہیں دینا چاہیے۔ روزے دار کو بلا عذر کسی چیز کا چکھنا مکروہ ہے۔ عذر یہ ہے کہ شوہر یا آقا بد مزاج ہو اور نمک وغیرہ کی کمی بیشی پر ناراض ہوتا ہو۔ چکھنے کا مفہوم یہ ہے کہ زبان پر رکھ کر ذائقہ محسوس کرے اور اسے تھوک دے، اس میں سے حلق میں کچھ نہ جائے ورنہ روزہ ٹوٹ جائے گا۔ بھول کر کھانے پینے یا جمع کرنے سے بے اختیار قے آ جائے، تھوڑی ہو یا زیادہ، کان میں پانی چلے جانے سے یا احتلام ہونے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اسی طرح مکھی، دھواں یا گرد حلق میں چلی جائے تو بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ روزے میں تیل یا سرما لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، اگرچہ تیل یا سرمے کا مزہ حلق میں محسوس ہوتا ہو۔ اگر ایسی کسی صورت میں یہ سمجھ کر کہ روزہ ٹوٹ گیا اس بنا پر کسادہ کھایا پیا تو اس روزے کی قضا لازم ہے، کفارہ نہیں۔ روزے کے لیے عورت کا حیض و نفاس سے پاک ہونا شرط ہے۔ اگر حاملہ یا دودھ پلانے والی عورت کو اپنی بچی یا بچے کی جان کا صحیح اندیشہ ہو تو اسے اجازت ہے کہ اس وقت روزہ نہ رکھے، خواہ دودھ پلانے والی بچے کی ماں ہو یا دائی، وہ بعد میں روزہ رکھ لے۔ عورت حیض سے پورے 10 دن رات میں فارغ ہوئی تو بہرحال اگلے دن کا روزہ رکھے، اور 10 سے کم دنوں میں پاک ہوئی تو اگر صبح ہونے میں اتنا وقت ہے کہ نہا کر معمولی سا وقت بچے گا تو روزہ رکھے، اگرچہ غسل نہ کیا ہو، اور اگر نہا کر فارغ ہونے کے وقت صبح ہو گئی تو روزہ نہیں۔ حیض و نفاس والی عورت پاک ہوگی تو اسے باقی دن روزے کی مسل گزارنا واجب ہے، اسی دن کی قضا فرض ہے۔ حیض و نفاس والی عورت کو اختیار ہے کہ چھپ کر کھائے یا ظاہر، لیکن چھپ کر کھانا بہتر ہے۔ اگر جان بوجھ کر روزہ توڑ دیا تو اس کا کفارہ لازم ہے۔ کفارہ یہ ہے کہ لگاتار 60 روزے رکھے جائیں۔ اگر کسی دن ناغہ ہو جائے تو پھر سے 60 کی گنتی پوری کرنی ہوگی۔ البتہ عورت کو اگر حیض آ جائے تو اس کی وجہ سے رہ جانے والے دن ناغے شمار نہیں ہوں گے، یعنی حیض سے پہلے اور بعد والے دن مل کر 60 کی گنتی پوری ہونے پر کفارہ ادا ہو جائے گا۔ اگر روزے رکھنے پر قدرت نہ ہو، یعنی کوئی بیماری اور اچھے ہونے کی کوئی امید نہیں، یا زیادہ بڑھاپے کے باعث روزے رکھنا ممکن نہیں، تو 60 مساکین کو پیٹ بھر کر دونوں وقت کھانا کھلانے سے کفارہ ادا ہوگا، یا پھر ہر مسکین کو صدقہ فطر کے برابر رقم دے دی جائے۔